नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद तंदुरुस्त लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों परेशानियों तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी रूहानी जिस्मानी अजियत और तकलीफ़ों बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जुमातुल मुबारक के दिन या रज़ाकू और अल्लाहु समद का मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ। जुम्मे का दिन वैसे भी 8 दिनों में हफ्ते में ईद का दर्जा रखता है और इस दिन जो भी वजीफ़ा पढ़ा जाता है, रब कायनात जो भी दुआ मांगी जाती है वो कबूल मंजूर अता फरमा देता है। और आज का जो वजीफ़ा या रज़ाकू और अल्लाह समद का वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा, इसको स्किप मत कीजिएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन कर ले। अगर फ़ौरन नहीं कर सके किसी वजह से तो आप इस वीडियो को अपने पास सेव कर लें और जब टाइम मिले तो इस वजीफ़े को आज के दिन जुमा के दिन ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा गैबी दौलत का वजीफ़ा है। आप इस वजीफ़े किसी और मकसद हाजात के लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को आपसे पहले लाखों लोगों ने पढ़ा है और अपनी किस्मत के सितारों को चमकवाया, तकदीर के बंद तालों को खुलवाया रब कायनात से। आप भी इस वजीफ़े को पढ़कर अपने नसीब के बंद ताले खुलवा लें और किस्मत के सितारों को चमकवा ले रब कायनात से। अपनी हर हाजत पूरी करवा ले, हर मुराद पूरी करवा ले रब कायनात के। इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी तमाम मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, नचाकी परेशानी है, मुफलिसी गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब के लिए पढ़ सकते हैं। आपके कारोबार, आपके पैसों में बरकत नहीं, आपके घर में सुकून नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के, 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रख के पढ़िएगा। और जब पढ़ें तो आपने सिर्फ अमल करना है। अमल करने के दरमियान आपके जहन में ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम मेहनत कर रहे हैं, इसका फल, इसका अजर हमें मिलेगा या नहीं, हमारी ये ख्वाहिश पूरी होगी या नहीं। उसका अजर, उसका फल देना उसे ज़ाते पाक का काम है। आपने सिर्फ मेहनत करनी, उसके बाद उस ज़ाते पाक पर छोड़ देना है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहिर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी उसके हुक्म से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में सहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल मिलादुन नबी के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता
کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا ہے، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ کسی عمل میں نہ تو آپ نے کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر، گھر میں، آفس، مدرسے، مسجد، یونیورسٹی، کالج، شاپ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان ہم کسی سے بات کرتے اٹھ جاتے تو وہ وظیفہ ہمارا ٹھیک نہیں ہوتا، اس لیے خاموشی توجہ کے ساتھ مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، زیادہ بہتر ہے کہ جمعہ کی نماز کے ساتھ پڑھ لیں، ورنہ کسی بھی وقت پورے دن میں جمعہ کے دن پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی وقت پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ کسی نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو باوضو ہو کر آپ نے ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ آپ نے اس کے بعد آپ نے اپنے جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفہ کر رہے ہو اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ پھر پہلے نمبر والا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا رزاقو، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، آج جمعۃ المبارک کے صدقے سے اور اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔